नावल एक उम्मीद हो तुम। राइटर रुबीना अहमद। किस्त नंबर 1। जैनी ओ जैनी बेटा, अब आ भी जाओ नीचे। मैं कब से इंतज़ार कर रही हूँ, तुम्हारा नाश्ता ठंडा हो रहा है। फातिमा को जैसे गुस्सा आ गया। आई अम्मी, जैनी ने चला कर जवाब देते हुए कहा। अच्छा भी, तुम मज़े करो और नाश्ता ठीक से करना। मैं नीचे जा रही हूँ, अम्मी बहुत गुस्से में हैं। आज कहीं पट ही ना जाऊँ आज उनके हाथों। तुम अपना ख्याल रखना, मैं फिर आऊँगी। जैनी ने सरगोशी के अंदाज में अपने कबूतरों से कहा और तेज़ी से सीढ़ियाँ उतरने लगी। एक तो ये लड़की जब भी छत पे जाती है तो नीचे आना ही भूल जाती है। फातिमा तख्त पे नाश्ते की चीज़ें रखते हुए बड़बड़ाई। जैनी के गले में सफ़ेद रेशमी दुपट्टा, हल्के सब्ज रंगों की घुटनों तक आती कमीज़ और सफ़ेद शलवार, स्याह बालों की कमर तक आती अधखुली चुटिया और पैरों में स्याह जूती। वो एक हाथ में दुपट्टे का पल्लू पकड़े बहुत ही तेजियां से सीढ़ियां उतर रही। अरे आहिस्ता, ज़रा आराम से। हर वक्त हवा के घोड़े पर सवार रहती हो। कितनी बार कहा है आराम से उतरा करो नीचे। गिर जाओगी किसी दिन। फातिमा जैनी की रफ्तार को देखकर बुलंद आवाज में बोली। जैनी नीचे आई तो हाथ धोकर माँ के गले में अकब से बाहें डाली और सर का बोसा लेकर फातिमा के सामने आ बैठी। कितना समझाती हूँ तुम्हें कि सुबह की नमाज के बाद सोना अच्छी बात नहीं होती, मगर फिर भी तुमने ज़रूर सोना होता है। एक तो देर तक सोती हो, फिर छत पे चली जाती हो, फिर 2 घंटे तुम्हारे कबूतरों को दाना डालते गुजर जाते हैं, और इस वक्त होता है हमारा नाश्ता। फातिमा मुंह में नवाले डालते हुए मसलसल जैनी को डांट रही थी। जैनी ने कोई जवाब न देने पर फातिमा ने सर उठाकर जैनी को देखा, जो चौंकड़ी मारे एक हाथ थोड़ी के नीचे रखे और दूसरे हाथ में नवाला लिए मुस्कुरा रही थी। उसका चेहरा चौदहवीं के चांद से भी ज्यादा रोशन लग रहा था। उसकी उजली रंगत सर पे मौजूद सफेद दुपट्टे को भी मात दे रही थी। गहरी स्याह खूबसूरत आंखें, तीखी नाक, गुलाब की पत्तियों जैसे नरम गुलाबी होंठ, सर से लेकर पाँव तक नूर से बनी किसी नाजुक गुड़िया की तरह, जिसे कोई भी देखता तो रुक सा जाता। और इस वक्त तो वो अपनी माँ के सामने बैठी थी, वो माँ जो उसे इस दुनिया में सबसे ज्यादा प्यार करती थी। फातिमा ने जब उसे मुस्कुराते देखा तो इसे भी बेइख्तियार हंसी आ गई और उसका सारा गुस्सा जैसे हवा हो गया। रोज यही तो होता था, ये इसका रोज का मामूल था। फातिमा मुस्कुराई तो जैनी ने हाथ में पकड़ा नवाला माँ को खिला दिया और खुद माँ के हाथ से खाने लगी। नाश्ता करके जैनी ने बर्तन समेटे और चाय बनाने लगी। फातिमा ने बरामदे में चटाई बिछाई और सिलाई करने वाले कपड़े कटिंग करने बैठ गई। जैनी चाय के दोनों कप लिए फातिमा के पास आ बैठी। चाय पीते हुए जैनी बहुत ही गौर से कपड़ों की कटिंग देख रही थी। अम्मी, 2 दिन पहले तक तो इतने कपड़े नहीं थे, आज कहाँ से आए हैं? जैनी ने काफी सारे बगैर सिले कपड़े देखकर संजीदगी से सवाल किया। ये रशीदा देकर गई थी कल। सिलाई के लिए देने ज़रा जल्दी हैं तो मैंने सोचा आज ही शुरू कर दूं। फातिमा ने जैनी की तरफ देखते हुए मुस्कुरा कर कहा। अम्मी, ये रशीदा खाला की फैमिली तो छोटी सी है, फिर वो इतने ज़्यादा कपड़े किसके लिए लाती हैं? जैनी ने चेहरा ऊपर उठाया और माथे पर तेवरी डाले पूछा। रशीदा अपनी बहनों और उनकी बच्चियों के कपड़े लाती है, और वो जिसके भी कपड़े लाए हमें क्या, हमें तो बस अपनी मेहनत की कमाई से गर्ज है। फातिमा सिलाई मशीन चलाते हुए बोली तो जैनी ने इस बात में सर हिलाया। फातिमा के शोहर का इंतकाल हो चुका था और उनके घर में कमाने वाला कोई मर्द नहीं था। फातिमा सुबह के वक्त मोहल्ले के बच्चों को कुरान पढ़ाती और दिन में कपड़े सिलाई करती। जैनी अपने बाबा की जिंदगी में बहुत ही ऐश से रहती थी। वो अपने माँ बाप दोनों की ही लाडली थी। बचपन से ही बहुत ज़हीन और समझदार थी। पढ़ाई में भी बहुत तेज थी और हमेशा अपनी फर्स्ट क्लास में आती थी। उसके बाबा इमाम मस्जिद थे। बहुत ही नेक, शरीफ और अच्छे इंसान थे। बहुत ही अमीर और मालदार नहीं थे, सफ़ेद पोश आदमी थे, मगर फिर भी अपनी बीवी और बच्ची की हर ज़रूरत, हर ख्वाहिश पूरी करते थे। जैनी किसी बहुत ही बड़े या महंगे स्कूल में तो नहीं पढ़ी थी, मगर एक अच्छे प्राइवेट स्कूल से मैट्रिक किया था। फिर कॉलेज में दाखिले के 3 माह बाद उसके बाबा की डेथ हो गई। इनकी डेथ के बाद उनके घर के हालात बहुत ही ख़राब हो गए, तो जैनी को कॉलेज छोड़ना पड़ा। इन दिनों फातिमा की मुसलसल तबीयत खराब रहने के बायस वो घर में पढ़ के प्राइवेट एग्जाम भी ना दे सकी, तो उसकी पढ़ाई वहीं रुक गई। अब वो घर के काम में माँ का हाथ बटाती और कपड़े सीने में भी। इस तरह वो दोनों अपनी मेहनत से बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं, मगर अच्छी ज़िंदगी रही थी और बहुत खुश थी। रहमत चाचा, जल्दी जल्दी हाथ चलाए ना यार, क्या कर रहे हैं आप? अम्मी पापा भी उठ के आ जाएंगे और नाश्ता अभी तक नहीं बना। नवीद एक हाथ से फ्राइंग पैन का हैंडल पकड़ के दूसरे हाथ में चम्मच लिए आमलेट फ्राई करते हुए रहमत को मुश्किल में डाले हुए जल्दी जल्दी बोल रहा था।
بس نوید بچے ہو گیا ہے، یہ آخری پراٹھا تھا، آپ بتائیں اور کیا کرنا ہے؟ رحمت پراٹھے رومال میں لپیٹتے ہوئے نوید کی طرف دیکھ کر بولا۔ جوس جوس بنانا ہے، نوید آملیٹ پلیٹ میں نکالتے ہوئے رحمت چاچا کی طرف دیکھے بغیر بولا۔ وہ تو میں نے پہلے ہی بنا کے فریج میں رکھ دیا تھا چھوٹے صاحب، رحمت ہاتھ باندھ کے نوید کے پاس آ کر بولا۔ ارے نکالے یار، اسے زیادہ ٹھنڈا ہو جائے گا، آپ کو پتا ہے نا کہ بابا ناشتے میں زیادہ ٹھنڈا جوس نہیں پیتے۔ نوید جو رحمت کی طرف پشت کیے ہوئے کھڑا تھا ایک جھٹکے سے مڑتے ہوئے چلایا، مگر نوید بچے، بیگم صاحبہ تو ٹھنڈا جوس پیتی ہیں۔ رحمت بہت ہی بےچارگی سے بولا۔ ہاں تو اب ہو گیا ہے ٹھنڈا، آپ نکال دیں۔ نوید کے حکم پہ وہ اچھا جی کہتا ہوا فریج کی طرف بڑھ گیا۔ سنڈے کا دن رحمت کے لیے کسی مشکل سے کم نہیں ہوتا تھا، کیونکہ سنڈے کو نوید خود اپنے ماں باپ کے لیے ناشتہ بناتا اور انہیں نئے سے نئے سرپرائز دینے کے چکر میں بیچاری رحمت کا بیڑا گرک کیے رکھتا۔ آج بھی وہ جاگنگ واپس آتے ہی کچن میں گھس گیا اور رحمت کو ساتھ لگا کے بہت ہی مزے کا ناشتہ بنایا۔ چھوٹے صاحب آپ بھی جائیں اور فریش ہو کے آئیں، بڑے صاحب اور بیگم صاحبہ بھی نیچے آنے والے ہیں، اور اگر آپ اسی طرح ان کے سامنے آئے تو مجھے بہت ہی ڈانٹ پڑے گی۔ رحمت نوید کے کپڑوں کی جانب اشارہ کر کے بولا، جو کہ سفید جوگرز اور بلیک ٹراؤزر شرٹ میں آستینے کوہنیوں سے اوپر کیے کھڑا تھا۔ ارے ہاں، میں شاور لے کے چینج کر رہا ہوں، تب تک آپ یہ سب ٹیبل پہ سیٹ کر دیں، موم ڈیڈ بھی آتے ہی ہوں گے۔ نوید رحمت کو مسکراتے ہوئے آرڈر دے کر تیزی سے سیڑھیاں اچھلتا اپنے روم میں چلا گیا۔ رحمت اچھا جی کہہ کر کچن میں ہوا پھیلا سمیٹنے لگا۔ ابھی کچن سمیٹنا ہے، ٹیبل پہ ناشتہ لگانا ہے، چائے بنانی ہے اور بیگم صاحبہ کی بہت سی باتیں بھی سننی ہیں۔ یہ چھوٹے صاحب بھی نہ جتنا مرضی روک لو، مرضی اپنی ہی کرتے ہیں۔ رحمت جلدی جلدی ہاتھ چلاتے ہوئے منہ میں بڑبڑائے۔ تقریباً 15 منٹ بعد نوید ریڈی ہو کر نیچے آیا، پیروں میں بہت ہی اچھے بلیک سلیپرز پہنے، بلو جینز اور وائٹ شرٹ پہ مربوط کلائی میں بہت قیمتی گھڑی باندھے، برانڈڈ پرفیوم کی خوشبو میں نہائے گیلے بالوں کو بہت ہی خوبصورتی سے سیٹ کیے، بہت ہی ہینڈسم لگ رہا تھا۔ اپنے دونوں ہاتھوں میں اپنا مہنگا موبائل پکڑے اس پر کچھ ٹائپ کرتے مسکراتا ہوا ڈائننگ ایریا کی طرف بڑھ گیا۔ ایک نظر اٹھا کر ٹیبل پر موجود ڈشز کا جائزہ لیا اور کرسی گھسیٹ کر بیٹھ گیا۔ اسے آئے ابھی 2 منٹ ہی ہوئے تھے کہ اسے شفیق احمد صاحب اور نشین بیگم آپس میں باتیں کرتے نیچے آتے دکھائی دیے۔ گڈ مارننگ مام، گڈ مارننگ ڈیڈ۔ وہ دونوں جیسے ہی وہاں پہنچے، نوید نے خوبصورت مسکراہٹ اچھالتے ہوئے کہا، گڈ مارننگ بیٹا، کیسے ہو؟ نشین نے چمکاتے ہوئے نوید سے پوچھا۔ آئی ایم گڈ موم، نوید اپنا فون ایک طرف رکھ کر بولا۔ آپ کیسے ہیں بابا؟ نوید کے سوال پر شفیق نے مسکرا کر اثبات میں ہلایا اور ترجیحی نشست پر بیٹھ گئے۔ لگتا ہے آج بھی ناشتہ ہمارے بیٹے نے ہی بنایا ہے، اسے اتنے مزے کی خوشبوئیں اٹھ رہی ہیں۔ شفیق نے مسکرا کر نوید کی طرف سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ جی بابا، میں نے ہی بنایا ہے، نوید کندھے اچکا کر بولا۔ بیٹا، جب گھر میں اتنے ملازم موجود ہیں تو پھر تمہیں کیا ضرورت ہے یوں لڑکیوں کی طرح کچن میں کام کرنے کی؟ نوشین نے قدرے بیزاری سے نوید کی طرف دیکھ کر کہا۔ انہیں نوید کی اور بہت سی عادتوں کی طرح یہ عادت بھی پسند نہیں تھی۔ امی، یہ سب کسی ضرورت کے تحت نہیں بلکہ اپنی مرضی اور اپنی خوشی سے آپ لوگوں کے لیے کرتا ہوں۔ نوید نے چہرہ اوپر اٹھائے سنجیدگی سے کہا، لیکن بیٹا، ہمیں خوش رکھنے کے تو اور بھی بہت سے طریقے ہو سکتے ہیں۔ شفیق نے ایک چمچ پلیٹ میں رکھا اور دونوں کوہنیاں موڑ کر میز پر رکھ کر نوید کی جانب دیکھتے ہوئے بولے، جیسے کہ؟ نوید نے منہ میں نوالا ڈالتے ہوئے دو حرفہ سوال کیا۔ بیٹا، ہم دونوں تو یہ چاہتے تھے کہ تم باہر جا کے پڑھتے ہوئے باہر سے ڈگری لاتے، مگر تم نے تو ضد کر کے یہیں پر یونیورسٹی میں داخلہ لیا۔ کیونکہ بابا، میں آپ لوگوں سے دور نہیں رہ سکتا، اس لیے نہیں لیا۔ نوید افسردہ سا سر جھکا کے رہ گیا۔ تو اب کتنا ٹائم رہتا ہے آپ کی ڈگری مکمل ہونے میں؟ نوشین نے سپاٹ انداز میں سوال کیا۔ یہی بس 1 ڈیڑھ سال، نوید شانے جھکا کر بولا۔ شفیق اثبات میں سر ہلانے لگے۔ رحمت، اگر آپ اسے اکیلے کچن نہیں سنبھالا جاتا تو آپ مجھے بتا دیں، میں آپ کے ساتھ کوئی اور میڈ رکھوا دوں۔ رحمت ٹیبل پر چائے رکھنے آئے تو نوشین نے ذرا سخت انداز میں کہا۔ رحمت نے نوید کی طرف دیکھا تو نوید نے انہیں چپ رہ کر وہاں سے جانے کا اشارہ کیا۔ وہ سر جھکائے واپس کچن میں چلے گئے۔ امی، آپ جانتی ہیں کہ مجھے رحمت چاچا نہیں کہتے، یہ سب کرنے کے لیے پھر آپ کیوں انہیں باتیں سناتی ہیں؟ نوید نے ماں کی طرف دیکھا تو وہ ابرو اچکا کے رہ گئی۔ نوشین کی نظر میں ملازموں پر رعب برقرار رکھنے کے لیے انہیں جاننا ضروری ہوتا ہے۔ شفیق احمد صاحب بہت ہی مالدار اور رئیس آدمی تھے۔ ان کا اپنا امپورٹ ایکسپورٹ کا بہت کامیاب بزنس تھا۔ ان کا شمار ملک کے بہت بڑے بزنس مینز میں تھا۔ ان کے پاس مال اور پیسہ جتنا زیادہ تھا، غرور اور تکبر اس سے بھی زیادہ تھا۔
नौशीन बेगम भी उनसे कुछ कम नहीं थी। उन दोनों के नज़दीक पैसे से बड़ी कोई ताकत नहीं थी, और ये ताकत इन्होंने खुद कमाई थी। इनका लाइफस्टाइल बहुत ही शहाना था। कराची के एक पॉश एरिया में घर नहीं बल्कि महल था। ब्रांड न्यू गाड़ियां और ज़रूरत की तमाम अशिया ज़्यादातर इम्पोर्टेड थी। मगर नवीद अपने माँ बाप से बिल्कुल उलट था। उनके दिल जितने गरीब और छोटे लोगों के लिए सख्त थे, नवीद इतना ही नरम दिल और एहसास करने वाला था। अपने माँ बाप की सख्ती देखकर नवीद का दिल बहुत दुखता था। नवीद अपना मोबाइल सीने पर रखे पोल के नज़दीक रखे बेंच पर आंखें मूंदे लेटा था। फ़ोन की बेल बजी तो उसने अध खुली आंखों से फ़ोन की स्क्रीन देखी। उसके दोस्त शहरियार की कॉल थी, जिसे वो शेरी कहता था। शेरी कोई अमीर लड़का नहीं था, बल्कि एक मिडिल क्लास फैमिली से था। अपनी मेहनत से पढ़कर पुलिस फोर्स ज्वाइन कर चुका था और अभी मजीद भी पढ़ रहा था। हेलो। ब्लूटूथ कनेक्ट था और वो बंद आंखों से कॉल पिक करके बोला, हाँ हेलो, कैसे हो, क्या हो रहा है? शेरी एक ही सांस में बोला, बोर हो रहा हूँ। नवीद जैसे सोए सोए अंदाज में बोला, अल्लाह की शान है वैसे। शेरी बड़बड़ाया तो नवीद ने सुन लिया, मगर उससे वजाहत नहीं मांगी। तुम सुनाओ, तुम क्या कर रहे हो? नवीद ने शेरी से पूछा। मैं अखबार हो रहा हूँ, शेरी ने जवाब दिया। क्यों, क्या हुआ, क्यों अखबार हो रहे हो? नवीद ने उसी तरह सोए हुए अंदाज में पूछा। यार वैसे कमाल है, तुम इतने अमीर आदमी की औलाद होकर भी बोर हो रहे हो, तो फिर मेरे जैसे गरीब बंदे का अखबार होना तो बनता है। शेरी एक लंबी सर्द आह भर के बोला। अच्छा, लंच साथ करें? नवीद ने उठकर बैठते हुए पूछा। कहाँ करना है? शेरी ने कुछ सोचते हुए पूछा। कहीं किसी अच्छे से ढाबे पे, बल्कि वो जो तुमने मुझे अपनी जात की खुशी पर बिरयानी खिलाई थी, बहुत मजे की थी, वहीं चलते हैं। नवीद याद करके बोला। वाकई? शेरी बेयकीनी से चलाया। हाँ वाकई, नवीद ने इत्मीनान से जवाब दिया। अरे यार, तुम अपनी पर्सनैलिटी देखो, अपना स्टेटस देखो, अपना मुकाम देखो और अपनी चॉइस देखो। शेरी हैरत और तंज के मिले जुले अंदाज में बोला। शेरी यार, तुझे अल्लाह का वास्ता है, कम से कम तुम मुझे इस स्टेटस और पैसे से बाहर निकाल कर इंसानों की तरह जीने दो। नवीद इल्तिजा मेज लहजे में बोला। अच्छा, कहाँ हो तुम? शेरी धीमे अंदाज में बोला। मैं घर हूँ, नवीद ने जवाब दिया। मैं आऊँ तुम्हें पिक करने? शेरी ने पूछा। नहीं यार, तुम बाइक पे आओगे, बाबा को पता चला तो वो गुस्सा करेंगे, और मुझे ये बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। तुम वहीं रुको, मैं खुद आता हूँ, फिर आगे बाइक पे चलेंगे। नवीद ने कॉल काट के मोबाइल पॉकेट में डाला और टेबल से गाड़ी की चाबी उठाता बाहर निकल गया। जैनब बेटा, ये कपड़े समेट लो, इन पे बटन लगाने वाले हैं, वो भी लगा देना। और मैंने सलमा के घर मिलाद में जाना है, मेरे कपड़े भी निकाल दो, मैं ज़रा हाथ मुंह धो लूँ। फातिमा कपड़े एक तरफ करके चटाई से उठते हुए बोली। अम्मी, कौन से कपड़े निकालूं? जैनी कमरे के दरवाजे पर रुकी और पलट कर पूछा। कोई भी निकाल दो। फातिमा गुसल खाने की तरफ जाते हुए मुड़े बगैर बोली। जैनी हल्के जर्द रंग का रेशमी जोड़ा, जिस पर गुलाबी रंग के धागे से बहुत ही हल्का फुल्का काम था, वो निकाल लाई। अम्मी, आप ये पहन लें, वैसे भी आपने काफी अरसे से ये ने पहना भी नहीं है। जैनी सेहन में रखे तख्त पर कपड़े फैलाते हुए बोली। फातिमा जहाँ बैठी अपने दुपट्टे से अपना गीला चेहरा खुश कर रही थी। अरे, ये तो मेरा बहुत ही कीमती और खास जोड़ा है। इसे तो मैं किसी खास मौका पर ही पहनूंगी। इसे वापस अलमारी में संभाल के रख दो और कोई और कपड़े निकाल लाओ। फातिमा का चेहरा खुशी से दमक उठा। मगर अम्मी, इतना महंगा तो नहीं है, मुश्किल से 2500-3000 का होगा। जेनी बूढ़ा सा मुंह बनाकर बोली। अरे बेटा, चीज की कीमत नहीं देखी जाती, बल्कि देने वाले की मोहब्बत और खलूस देखा जाता है। तुम्हें याद है, ये जोड़ा मुझे मेरे भाई ने दिया था। फातिमा ने दुपट्टा हाथ में पकड़कर उस पर बड़े प्यार से दूसरा हाथ फेरा। जी अम्मी, याद है, 3 साल पहले दिया था। जैनी के लहजे में करवाहट उतर आई। पहना तो मैंने बस एक दो बार ही है, बिल्कुल नया है। बी फातिमा ने चमकती आंखों से कपड़ों की जानिब देखा। अम्मी क्यों इतनी मोहब्बत करती हैं अपने भाई से, जबकि वो तो कई कई माह खबर लेने भी नहीं आते कि बहन जिंदा भी है या नहीं। जैनी ने सर्द आह भरी और सर झटक के रह गई। अच्छा बेटा, मैं जा रही हूँ, तुम दरवाज़ा बंद कर लो, मुझे तो वापस आने तक शाम हो जाएगी। तुम कुछ ना कुछ बना लेना अपने लिए। जी अम्मी, आप बेफिक्र होकर जाएं। जैनी सर्द से लहजे में जवाब देती दरवाज़ा बंद करके तख्त पे आ बैठी। अम्मी कहती हैं उनके भाई बहुत ही अमीर आदमी हैं, उनके पास इतनी दौलत कहाँ से आई होगी? आज अम्मी से ज़रूर पूछूंगी। अरे अम्मी तो अभी थोड़ी देर पहले ही गई हैं, तो अब ये कौन आ गया? दरवाजे पर दस्तक हुई तो जैनी चौंकी। कौन? जैनी बाजी, मैं हूँ, काशी, दरवाज़ा खोलें। अरे आओ काशी, कैसे हो? जैनी दरवाज़ा खोल कर मुस्कुराई। जैनी बाजी, आज अम्मा ने बिरयानी बनाई है, तो मैं आपके लिए ले आया हूँ। काशी ने प्लेट जैनी की तरफ बढ़ाई। वाह काशी, बहुत शुक्रिया, बहुत मज़े की लग रही है।
जैनी 2-4 चावल मुंह में डालती किचन की तरफ बढ़ गई। बाजी आप बर्तन खाली कर दो, मैं तब तक कबूतर देखा हूँ। काशी जैनी के मोहल्ले का 13 साल लड़का था, जो सारा दिन वहीं एक साथ की चाय के होटल पे काम करता था। उससे छोटे 3 बहन भाई और भी थे। उसके अब्बा का 1 साल पहले इंतकाल हो गया था और उसकी माँ लोगों के घरों में काम करती थी। कुछ माह पहले काशी एक जख्मी कबूतर जैनी के पास लाया था, जो मरहम पट्टी से ठीक हो गया। इन्हीं दिनों 2-3 कबूतर बाजार से भी खरीद लाया। फिर काशी की मदद से जैनी ने छत पे एक बड़ा सा पिंजरा रख दिया और इसी में कबूतर छोड़ दिए। अब वो कबूतर बढ़ते बढ़ते दर्जनों हो चुके थे। इनको सुबह जैनी दाना पानी डालती और शाम को इनका पिंजरा भी बंद करती। काशी अक्सर आता उनको देखने, कुछ वक्त वहां गुजार कर चला जाता। कच्चे सेहन में पानी के छिड़काव के बाद उठने वाली मिट्टी की भीनी भीनी खुशबू, डलती शाम के जोर उजाले में गिरने वाले नीम सरमई अंधेरे की लहर बहुत ही खूबसूरत समा बांधे हुए था। छोटे से सेहन के वस्त में 2 चारपाइयां डालकर इन पर बहुत ही सलीके से चादरें बिछाकर इन पर तकिए रखे, जैनी की नजरें बार बार दरवाजे पर उठ रही थी। अम्मी को पता नहीं इतनी देर क्यों हो गई है, अब तक तो आ जाना चाहिए था। जैनी छोटे छोटे कदम उठाती सेहन में टहल रही थी। दरवाजे पे दस्तक हुई तो जैनी ने लपक कर दरवाजा खोला। अस्सलाम वालेकुम जैनब बेटा। अरे क्या हुआ भाई, तुम क्यों मुंह लटकाए खड़ी हो? फातिमा घर में दाखिल हुई तो जैनी की तरफ देखते हुए मुस्कुरा कर बोली, कुछ नहीं हुआ अम्मी, आपने इतनी देर क्यों लगा दी आने में? जैनी मुंह बसोलते हुए बोली, बस वो सलमा ने बातों में लगा दिया था तो वक्त गुजरने का एहसास ही नहीं हुआ। तुम बताओ, नमाज पढ़ी मगरिब की? फातिमा आगे बढ़ते हुए पलट कर बोली, नहीं अम्मी, अब पढ़ती हूँ। जैनी जवाब देती तेजी से वजू करने चली गई। जैनब खाना खा लिया तुमने? क्या बनाया था? जी अम्मी, खा लिया है। और मैंने खुद कुछ भी नहीं बनाया, वो सफूरा आंटी ने आज बिरयानी बनाई थी तो काशी मुझे भी दे गया, वो खाई है। अभी रखी है थोड़ी सी, आप बताएं आपकी लाऊं? जैनी किचन में जाते हुए दरवाजे में रुक कर बोली, नहीं रहने दो, मैं नहीं खाऊंगी। तुम क्या कर रही हो किचन में? फातिमा सेहन में रखी चारपाई पर बैठते हुए बोली, बस अम्मी मैं अभी आई। जैनी ने एक बुलंद आवाज किचन में खड़े खड़े लगाई। जैनी ट्रे में रखे चाय से बड़े 2 कप उठा लाई और फातिमा के साथ रखी चारपाई पर एहतियात से रखकर खुद फातिमा के सामने चौंकड़ी मार के बैठ गई। अरे ये क्या, आज सोना नहीं है जो इस वक्त चाय बना लाई हो? फातिमा हैरत से चाय की तरफ देखकर बोली, नहीं अम्मी, आज नहीं सोना, बल्कि आज हम ढेर सारी बातें करेंगे। जैनी बाजुओं का बड़ा सा दायरा बनाकर बोली, अच्छा क्या बातें करनी है मेरी शहजादी ने आज मुझसे? फातिमा मुस्कुराई और इसके लहजे में बेइंतहा प्यार उमड़ आया। अम्मी, आप मुझसे बहुत प्यार करती हैं? जैनी फातिमा की गोद में लेटते हुए बोली, हाँ बेटा, तुम तो मेरी आंखों का नूर हो, मेरी आंखों की ठंडक हो, मेरे कुल कायनात हो, मेरे जीने की एक उम्मीद हो तुम। फातिमा जैनी के बालों में उंगलियां फेरते हुए उसके माथे पे बोसा दे के बोली, अम्मी, क्या आपके अम्मा बम्मा भी आपसे इतना ही प्यार करते थे? जैनी वैसे ही लेटे हुए चेहरा माँ की तरफ उठाकर बोली, हाँ बेटा, सारे माँ बाप अपने बच्चों से ऐसे ही प्यार करते हैं। क्या नाना बहुत अमीर थे? जैनी ने एक और सवाल पूछा। नहीं, अब्बा अमीर तो नहीं थे, उनकी करियाने की दुकान थी और वो भी किराए की थी। मगर घर हमारा अपना था और अल्लाह के करम से बहुत अच्छी गुजर बसर हो जाती थी। फातिमा चेहरे पर इत्मीनान लिए बोल रही थी, तो फिर मामू इतने अमीर कैसे हो गए? जो सवाल जैनी को बचपन से बहुत परेशान करता था, आज वो उसकी जुबान पर आ ही गया। मेरे भाई ने मेहनत जो बहुत की है, बहुत मेहनत और मुश्किल से बनाया है मेरे भाई ने अपना सब कुछ। फातिमा बहुत फख्र से बताने लगी, अम्मी आप कितना प्यार करती हैं ना अपने भाई से, मगर वो तो आपसे इतना प्यार नहीं करते। कितना वक्त गुजर जाता है और वो आपको मिलने तक नहीं आते। जैनी ने दबे लफ्जों में शिकवा किया, अरे नहीं, बहुत प्यार करते हैं वो भी मुझसे, बस इन्हें वक्त नहीं मिलता, बहुत मसरूफ रहते हैं, बड़ा कारोबार है इनका। फातिमा के अंदाज से रिश्क वाजिया था। अम्मी, आप हमेशा मुझसे मेरी बातें करती हैं, मेरे बचपन की, मेरे बाबा की, मगर आज मुझे अपने बारे में बताएं। जैनी कप दोनों हाथों में पकड़े चाय की सिप लेकर बोली, अरे जैनब मेरी बेटी, क्या बातें करूं मैं तुमसे, क्या बताऊं? फातिमा चेहरे पे शाइस्तगी लिए चाय का खाली कप साथ वाली चारपाई पर रखते हुए बोली, अपने अम्मा बाप की, बचपन की और अपने भाई की। आप इतना प्यार करती हैं मामू से, फिर आप दोनों इतने दूर कैसे हो गए? दूर कहाँ है, बस भाई मसरूफ हो गए हैं, मेरे मेरे भाई। भाई का जिक्र आते ही फातिमा का चेहरा खुल उठा। अम्मी, आप बस 2 दिन ही आई हैं क्या? बताएं ना, सब बताएं मुझे। जैनी जरा बेचैनी से बोली। फातिमा ने एक गहरा सांस अंदर खींचकर अपनी बात शुरू की, मेरे अम्मा और अब्बा आपस में चचाजाद थे, बहुत मालदार नहीं थे, बस अच्छी जिंदगी गुजर बसर थी। अब्बा को बेटे का बहुत शौक था और अम्मा को बेटी का। पहली बेटी हुई तो अम्मा बहुत खुश हुई,
مگر وہ خوشی زیادہ دیر نہیں کی تھی، اللہ نے وہ رحمت واپس لے لی۔ پھر ایک اور، پھر ایک اور، اس طرح اماں ان کے ہاں اچھے بیٹیوں کی پیدائش ہوئی اور 6 کی 6 اللہ نے واپس لے لی۔ اماں کا دل بہت دکھا، وہ بہت روتی، اللہ سے فریاد کرتی۔ انہوں نے منت مانگی کہ اللہ مجھے بیٹی دے تو وہ ان سے قرآن کی حافظ بنائیں گی۔ اس کے بعد ابا کی حسرت پوری ہوئی، ابا کے گھر بیٹا ہوا۔ ابا بہت زیادہ خوش ہوئے۔ ابا نے بیٹے کا نام شفیق احمد رکھا، ماں بھی خوش تھی۔ ابا نے سارے خاندان کو دعوت، پورے محلے میں مٹھائی بانٹی۔ پھر اماں کی دعا قبول ہوئی اور میں ابا کے گھر میں آئی۔ اماں اور ابا دونوں بہت خوش تھے۔ ابا شفیق بھائی سے بہت پیار کرتے تھے، ان کی ہر ضرورت کہے بغیر پوری ہو جاتی، ان کے لیے کپڑے، کھلونے اور طرح طرح سے نئی نئی چیزیں لاتے۔ ابا نے بھائی کو بہت مہنگے پرائیویٹ اسکول میں داخل کیا، میں بھی وہی محلے کے سرکاری اسکول میں پڑھنے جاتی تھی، مگر بھائی کا اسکول بہت مہنگا تھا۔ بھائی بہت محنت کرتے اور ہر کلاس میں اول آتے۔ 5ویں جماعت کے بعد اماں نے وہی محلے کے امام مسجد کے گھر مجھے قرآن پاک حفظ کرنے کے لیے بٹھا دیا۔ 8ویں جماعت کے بعد بھائی بڑے اسکول میں چلے گئے۔ بھائی نے 10ویں جماعت کے امتحان میں پہلی پوزیشن حاصل کی، تب بھی میں نے قرآن کا حفظ بھی مکمل کر لیا۔ اماں اور ابا دونوں بہت خوش تھے۔ تب میں 15 سال کی تھی، تب بھی میری باجی جن کے پاس میں نے قرآن حفظ کیا تھا، انہوں نے اپنے بیٹے یعنی تمہارے بابا کے لیے میرا رشتہ مانگا تو ابا نے ہاں کر دی۔ یوں کچھ مہینوں میں میری تمہارے بابا سے شادی ہو گئی اور میں یہاں آ گئی۔ میرے ابا نے بھائی کو ولایت پڑھنے بھیج دیا۔ بھائی کے جانے کا بہت خرچہ ہوا تو اس لیے ابا نے اپنا گھر بیچ دیا اور خود کرائے کے گھر میں رہنے لگے۔ لیکن ابا بھائی کے جانے کے بعد بہت اداس ہو گئے، ہر وقت پریشان اور بیمار رہنے لگے۔ بھائی کے باہر جانے کے 1 سال بعد ابا اس دنیا سے ہی چلے گئے۔ اماں بالکل اکیلی رہ گئیں، تو میں تمہارے ابا کی اجازت سے انہیں اپنے پاس لے آئی، مگر اماں نے تو جسے دل کو روگ ہی لگا لیا، ہر وقت اداس اور پریشان رہتی اور ابا کو یاد کر کے بہت روتی۔ اور ابا کے جانے کے 6 ماہ بعد اماں بھی اس دنیا سے رخصت ہو گئیں۔ مجھے اماں کی موت کا بہت دکھ ہوا، مگر میرے پاس تو تمہارے بابا تھے، تمہاری دادی تھی، لیکن شفیق بھائی تو پردیس میں بالکل اکیلے تھے، ان کے پاس نہ تو کوئی درد بانٹنے والا تھا اور نہ ہی کوئی تسلی دینے والا۔ بھائی کی تنہائی کی بات کرتے ہوئے فاطمہ کے آنسو شدت سے گرنے لگے۔ میرے بھائی نے بہت مشکل دن گزارے ہیں پردیس میں، پڑھائی کے ساتھ ساتھ نوکری بھی کر لی، دن رات محنت کرتے اور اماں ابا کے لیے اداس الگ رہتے۔ تو کیا ماموں نانا نانی کی وفات کے وقت گھر نہیں آئے؟ بہت دیر خاموشی سے سننے کے بعد زینی نے حیرت سے سوال کیا۔ نہیں بیٹا، وہاں سے آنا کوئی آسان کام تو نہیں ہے، تو پھر کیسے آتے؟ بس وہی روتے رہتے، تڑپتے رہتے اور اکیلے تنہا، کوئی نہ تھا ان کا غم گسار۔ میرے بھائی اکیلے کے لیے کسی قیامت سے کم نہیں تھا وہ وقت۔ فاطمہ شفیق کی بات کرتے ہوئے سسکیوں اور آہوں سے رونے لگی۔ اسے تو شاید اپنے ماں باپ کی موت سے بھی زیادہ اپنے بھائی کی تنہائی کا غم تھا۔ شفیق بھائی 7 سال بعد پاکستان واپس آئے، اپنی بیوی اور ایک بیٹے کے ساتھ۔ ہاں، وہ جس آدمی کے دفتر میں کام کرتے تھے وہ بہت اچھے آدمی تھے اور وہ شفیق بھائی کو بہت پسند کرتے تھے۔ انہوں نے اپنی اکلوتی بیٹی کی شادی شفیق بھائی سے کر دی۔ وہ یہیں کراچی کے رہنے والے ہی تھے، بس کام باہی کرتے تھے۔ لیکن جب وہ وہیں انتقال کر گئے تو شفیق بھائی نے سارا کاروبار واپس کراچی میں جما لیا اور بیوی بچے سمیت یہیں پر واپس آ گئے۔ خوب محنت کر کے یہاں اپنا کاروبار جمایا، اپنا نام بنایا، اور اب تو میرے بھائی کی زندگی بہت اچھی ہو گئی ہے۔ فاطمہ کے چہرے پر سکون اتر آیا۔ اور امی آپ؟ میرا مطلب ہے ماموں کے پاس تو سب کچھ ہے اور آپ کے پاس کیا ہے؟ زینی کو ایک جھٹکا لگا مگر وہ سنبھل کر بولی، میرے پاس بھی سب کچھ ہے، تم ہو اور میرے بھائی ہیں، وہ بہت پیار کرتے ہیں مجھ سے۔ فاطمہ مسکرا کر بولی، لیکن یہ کیسا پیار ہے جو انہوں نے کبھی پلٹ کر خبر ہی نہیں لی، کبھی نہیں سوچا کہ اس دنیا میں میری ایک بہن بھی ہے، ایسی بہن جو میرا نام لے کر جی اٹھتی ہے، مجھے یاد کر کے دنیا کا ہر غم بھول جاتی ہے، جو میرے لیے دعائیں کرنے بیٹھتی ہے تو سب کچھ بھول جاتی ہے۔ کیا دنیا میں ہوتی ہیں ایسی بہنیں جو بھائی کے لیے ایسا بھی سوچتی ہیں؟ اس بہن کے پاس اپنا سچ پانے کے لیے چھت تک نہیں ہے، بلکہ وہ لوگوں کے دیے گھر میں رہتی ہے جس کا کمانے والا کوئی نہیں ہے، وہ بیوہ ہے اور اللہ کی ذات کے بعد وہ اپنے بھائی کو اپنا والی وارث سمجھتی ہے، اور کسی دن اگر یہ بہن مر گئی تو جس بھائی کا نام سن کر اسے نئی زندگی مل جاتی ہے، اس بھائی کو تو شاید اس کے جنازے کی بھی خبر نہ ہو۔ یہ سب سوچ کر زینی دہل گئی مگر منہ سے ایک لفظ بھی نہیں کہا۔ فاطمہ ابھی تک فخر سے اپنے بھائی کی باتیں کر کے خوش ہو رہی تھی۔ جو لوگ کہتے ہیں دنیا منافقوں سے بڑھ گئی ہے، وہ آج تک میری ماں سے کہاں ملے ہیں؟ کتنا پیار کرنے والی ہے میری ماں، کتنی معصوم، کتنی سادہ اور ایک شفاف دل کی مالک، میری چلتی پھرتی جنت، کتنی خوش قسمت ہوں میں، کتنی زیادہ۔ زینی ساکت بیٹھی اپنی ماں کو دیکھ رہی تھی۔ اس کی آنکھوں سے کب برسات شروع ہو گئی اسے پتا ہی نہیں چلا۔ ارے میری بچی، میری جان، کیا ہوا تمہیں؟ فاطمہ بیٹی کے آنسو دیکھ کے تڑپ کر بولی،
کچھ نہیں امی، بس بابا یاد آ گئے ہیں۔ زینی دونوں ہاتھوں سے اپنا آنسوؤں سے بڑا چہرہ صاف کرتے ہوئے بولی۔ امی، بابا ہمیں اتنی جلدی چھوڑ کر کیوں چلے گئے؟ زینی پھر سے رونے لگی۔ بیٹا، تمہارے بابا بھی تم سے بہت پیار کرتے تھے۔ تم ہماری شادی کے 5 سال بعد پیدا ہوئی تھی، تو میں تو تمہارے بابا کی جان تھی، مگر شاید ان کی زندگی اتنی تھی، انہوں نے ہمیں چھوڑ کر جانا تھا۔ تم رو مت میری بیٹی، چپ ہو جاؤ، بس اب نہیں رونا۔ تم تو ہماری بہادر بیٹی ہو، اور بہادر بچے روتے نہیں ہیں، بس چپ کر جاؤ۔ زینی فاطمہ کی گود میں لیٹے روئے جا رہی تھی اور فاطمہ اسے بچوں کی طرح بہلا رہی تھی۔ پتہ نہیں وہ کب روتے روتے ماں کی گود میں سو گئی۔ فاطمہ نے بہت پیار سے اس کی نیند خراب ہوئے بغیر اس کے سر کے نیچے تکیہ دیا اور خود وضو کر کے عشاء کی نماز پڑھی اور اپنی بیٹی کے اچھے نصیب کی دعا کرنے لگی۔ ذہین تو پہلے ہی اپنے ماموں سے ذرا کچی کچی رہتی تھی، اس دن کے بعد اس کے دل میں شفیق کے لیے اور بھی درار پڑ گئی۔ لیکن اس نے فاطمہ پر ایسا کچھ بھی ظاہر نہیں ہونے دیا۔ اسے اپنی ماں سے ان کے بھائی کے لیے والہانہ محبت دے کر پتہ نہیں کیوں اچھا نہیں لگا۔ وہ محبت کے بدلے اتنی ہی محبت پر یقین رکھتی تھی، مگر اس کے ماموں اس کی ماں کے ساتھ محبت اور دور کی بات انسانیت بھی ٹھیک سے نہیں نبھاتے تھے۔ زینب، دروازے پر دستک ہوئی ہے، دیکھو کون آیا ہے۔ فاطمہ باہر برآمدے میں بیٹھی کپڑے سی رہی تھی۔ دروازے پر ہوئی دستک نے اس نے زینی کو پکار کر کہا، جو کافی دیر سے کمرے میں تھی۔ جی جی امی، دیکھتی ہوں، زینی کہتی ہوئی تیزی سے دروازے کی طرف بڑھ گئی۔ جاری ہے۔